الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، یقیناً تمہارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں بہترین نمونہ ہے۔ ویڈیو کے اس پارٹ میں، جو کہ اس سیریز کا پارٹ 4 ہے، اس میں ہم اس بات کا جائزہ لیں گے کہ مسلم طبقات جو برصغیر سب کانٹیننٹ انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش میں موجود ہیں، ان میں رسم مہندی کیسے آئی اور کن وجوہات کی بنیاد پر آج تک یہ رسم ادا کی جا رہی ہے۔ جب ہم گوگل یا یوٹیوب پر اس رسم کے حوالے سے سرچ کرتے ہیں تو ہمارے سامنے جو ویڈیوز آتی ہیں ان میں بہت بڑی تعداد ان ویڈیوز کی ہوتی ہے جو مسلم شادیوں کی ہوتی ہیں۔ مسلم شادیوں میں بھی یہ رسم بالکل اسی طرح سے ادا کی جاتی ہے جیسا کہ ہندو شادیوں پر ادا کی جاتی ہے، اور بعض ویڈیوز جو مسلم شادیوں کی ہوتی ہیں ان میں بے پردگی اور دیگر معاملات اس طرح کے ہوتے ہیں کہ پہچاننے میں مشکل پیش آتی ہے کہ یہ ویڈیو جو ہے وہ مسلم شادی کی ہے یا کہ ہندو شادی کی ہے۔ مسلم لوگ جو کہ برصغیر سب کانٹیننٹ میں آباد ہیں، ان میں جب یہ رسم مہندی آئی تو اس کا نام تاریخ کے کسی دور میں رسم حنا بھی رکھا گیا، کیونکہ عربی میں مہندی کو حنا کہا جاتا ہے۔ مگر معاشرے میں مشکل سے 10% لوگ ایسے ہوں گے جو رسم حنا نام سے واقف ہوں یا یہ نام استعمال کرتے ہوں۔ اکثریت معاشرے میں جو مسلم شادیاں ہو رہی ہیں ان میں اس رسم کا نام رسم مہندی یا مہندی نکالنا ہی استعمال کیا جاتا ہے۔ اور جیسا کہ آپ پچھلے 3 حصوں میں ملاحظہ کر چکے ہیں کہ یہ رسم شروع میں تو دلہا کے رشتہ داروں کی طرف سے مہندی کا تحفہ لے کر دلہن کے گھر جانے والے جلوس پر مشتمل تھی، اور وہ راستے میں جاتے ہوئے ناچ گانا بھی کرتے تھے اور تحائف کی نمائش بھی کرتے تھے، اور ان کی زیب و زینت جو ہے وہ عام لوگ دیکھتے تھے۔ جیسے جیسے وقت گزرتا گیا ہندو شادیوں میں اس رسم کی حیت میں بھی تبدیلی آنا شروع ہو گئی، اور آج کے دور میں جیسا آپ ویڈیوز ملاحظہ کر چکے ہیں یہ رسم بہت بڑے پیمانے پر بہت بڑے بڑے ہوٹلز میں ہزاروں مہمانوں کی گیدرنگ کے ساتھ کی جا رہی ہے۔ بعین ہی مسلم شادیاں جو انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش میں کی جاتی ہیں
उनमें भी ये रस्म दोनों सूरतों में पाई जाती है, यानी बाज़ारों में नाच गाना करके और अपनी दौलत की नुमाइश करके मेहंदी की रस्म अदा करने का सिलसिला भी मौजूद है। और बड़े बड़े होटलों में सैकड़ों मेहमानों के साथ इस रस्म को जदीद तरीके से मनाने के मनाजर भी हमें मुस्लिम शादियों पर नज़र आते हैं। अब हम इस बात की तरफ आते हैं कि मुस्लिम माशरे या मुस्लिम शादियों पर यह रस्म क्यों अदा की जाती है। तो सबसे पहली बात तो वही है जो कि ज़माने जाहलियत से ताल्लुक़ रखती है, जैसा कि कुरान हकीम में है, इज़ा कील लहुम इत्तबिऊ मा अंज़लल्लाहु क़ालू बल नत्तबिऊ मा वजदना अलैहि आबाना, कि जब उनसे कहा जाता है कि जो अल्लाह ताला ने नाज़िल किया उसके मुताबिक चलो, उसकी पैरवी करो, तो वो कहते हैं कि नहीं, हम तो उस चीज़ की पैरवी करेंगे जिस पर हमने अपने बाप दादा को चलते हुए पाया। तो ये आदत कुफार की कुरान हकीम में जिक्र की जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में थे। तो एक तो वजह माशरे में इस रस्म के होने की है ये कि जो लोग हिंदू मज़हब छोड़कर किसी दौर में मुस्लिम हो गए तो वो बदस्तूर इस रस्म को अदा करते रहे, और जिससे ये रस्म मुसलमानों में आई और नस्ल दर नस्ल पहुँचते हुए हम तक आ पहुँची। दूसरी वजह है ज़ात पात का नज़रिया। मुआशरे में बाज़ लोग अपनी ज़ात को दूसरे की ज़ात से आला समझते हैं, और उस ज़ात के आला होने की निशानियों में ऐसी रसूमात हैं कि वो इन रसूमात को बहुत बड़े पैमाने पर बढ़ चढ़ कर अदा करते हैं कि ये हमारी ज़ात का एक स्टेटस है। तो वो ये समझते हैं कि उनकी ज़ात की इज़्ज़त बरकरार है अगर वो ऐसी रसूमात को बढ़ चढ़ कर अदा करें। तीसरे नंबर पे हमें नज़र आता है एक मजबूर मुस्लिम तबका, जो जानते हैं समझते हैं कि ये चीज़ गलत है मगर मजबूर हैं। एक तो रिश्तेदारों के हाथों मजबूर हैं कि वो इस रस्म को अदा करें, दूसरी मजबूरी ये है कि जब उन्होंने अपने घर में इस रस्म का अहतमाम किया तो जिन रिश्तेदारों ने उनके साथ इस रस्म में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया और अपना माल खर्च किया, तो जब उन रिश्तेदारों के यहाँ किसी शादी की तकरीब का एहतमाम किया जाता और उसमें रस्म मेहंदी अदा की जाती, तो वो ये उम्मीद रखते हैं कि जिन रिश्तेदारों के यहाँ उन्होंने अपना माल लगाया है रस्मों पर या उड़ाया है, वो भी आकर उनके यहाँ ऐसी रस्मों पर माल खर्च करें। तो ऐसा तबका भी मजबूर है। इस रस्म की मुस्लिम मुआशरे में अब तक जारी रहने की चौथी वजह है मजहबी फ़िरकावारियत के नज़रियात। क्योंकि तारीख़ के किसी दौर में मुसलमानों के बहुत सारे तबकात बरसीर पाको हिंद में इस रस्म को या इस जैसी रस्म को खराफात कहकर या हिंदुआना रसूमात कहकर छोड़ गए, और कुल्ली तौर पर वो इसको अपनी शादियों पर अदा नहीं करते। जबकि उनके मुखालफ तबकात जो मजहबी नज़रियात में उनके मुखालफ थे, उन्होंने इस रस्म को और बढ़ चढ़ कर अदा किया उन लोगों की ज़िद में जो छोड़ बैठे थे। और अब मौजूदा दौर में वो इस रस्म को इसलिए भी अदा करते हैं कि अगर उन्होंने अपनी शादियों पर इस रस्म को अदा ना किया तो लोग उन्हें कहेंगे कि उन्होंने फ़लाँ मुस्लिम तबके या फ़लाँ मुस्लिम फ़िरके जैसा काम कर दिया।
تو بہرحال وہ اپنے ایک مذہبی فرقے کا اس کو حصہ سمجھتے ہیں، حالانکہ جو چیز ہندو مذہب سے تعلق رکھتی ہو، اسلام کا جس سے کوئی دور تک تعلق نہ ہو، وہ کسی مذہبی فرقے کا حصہ کس طرح ہو سکتی ہے؟ تو بہرحال جانتے بوجھتے ہوئے بھی وہ مجبور ہیں کہ اپنے مذہبی فرقے کے ایک تشخص کو برقرار رکھنے کے لیے وہ ایسی رسومات کا ارتکاب کرتے ہیں۔ یہاں ویڈیو کا پارٹ نمبر 4 مکمل ہوا۔ جزاکم اللہ خیر۔